अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको हर शर और हर फितने से बचा कर रखे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको सेहत और आफियत अता फरमाए, दीन पर बेहतरीन इस्तकामत अता फरमाए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा अखलाक और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम जैसा ईमान नसीब फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको हज़रत शुएब रोमी रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में बताऊंगी। उम्मीद करती हूँ आपने इन सहाबी का नाम ज़रूर सुना होगा। जी, आपने नहीं सुना? चलें आज सुन लेते हैं और उनके बारे में बात भी कर लेते हैं। बच्चों, हज़रत शुएब रोमी रज़ी अल्लाह अन्हु रोम में पले बड़े, लेकिन वो रोमी नहीं थे, यानी रोम के रहने वाले नहीं थे। वो खालिस अरबी थे। वो बसरा के शहर अबला के गवर्नर सनान के बेटे थे। उनके बाप को अपनी औलाद में से हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह अन्हु से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। बच्चों, इनकी आँखों से ज़हानत और शराफत टपकती थी। बहुत ही दिलकश और ख़ूबसूरत थे, सुनहरी बाल थे और हर वक्त खुश रहा करते थे। बहुत ही खुश मजाज थे, मुस्कुराते रहते थे। इनके वालिद कहते हैं कि जब मैं बहुत थका हुआ होता था तो मैं शुएब को देख लेता था, मेरा दिल खुशी से भर जाता था और मेरी सारी थकावट ख़त्म हो जाती थी। लेकिन उन्होंने अपने बेटे को खो दिया। किस तरह? बच्चों, हुआ कुछ इस तरह से कि हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह अन्हु की वालिदा अपने खादमों और हिफाजती दस्तों यानी गार्ड्स के साथ घूमने फिरने के लिए इराक़ के खूबसूरत मकाम सना पहुंची। उस वक्त हज़रत शुएब रोमी रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र 5 साल थी। ये जैसे ही वहां पहुंचे तो रोम के लश्करों ने पूरी बस्ती पर हमला कर दिया, सब लोगों को लूट लिया। इनके हिफाजती जो दस्ते थे और जो इनके गार्ड्स थे उनको कत्ल कर दिया। मालो असबाब साथ ले गए और बच्चों को भी कैद करके ले गए। बच्चों, इन्हीं बच्चों में हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह अन्हु भी थे। हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह अन्हु को इन रोमी लश्करों ने एक आका को बेचा, उस आका ने फिर एक और आका को बेचा। बहुत सारे आका इनके बदलते रहे और बिल आखिर इन्हें एक महल में गुलाम बना लिया गया। वहाँ इन जैसे हज़ारों गुलाम थे जिनके पाँवों में बेड़ियां भी डली हुई थी, उनको चेन किया हुआ था। हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह अन्हु ने रोम में देखा कि बहुत ज़्यादा जुल्म होता है, कमज़ोरों पर, ग़ुलामों पर, गरीबों पर, बेकसों पर बहुत जुल्म ढाए जाते हैं। बेहयाई भी बहुत ज़्यादा थी, फहाशी भी थी। ये सब जुल्म अपनी आंखों से देखने के बाद उनके दिल में रोमी माशरे के खिलाफ बहुत ज़्यादा नफ़रत पैदा हो गई। अब बच्चों, वो पल बढ़कर जवान हो चुके थे, लेकिन अक्सर सोचा करते थे कि कोई बहुत बड़ी आज़माइश आ जाए, कोई तूफान ही आ जाए कि इस रोमी माशरे को इन तमाम बुराइयों से वो पाक कर दे। हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह अन्हु जो है वो अरबी ज़ुबान तो तकरीबन भूल गए थे, रोमन बोलते थे, लेकिन उन्हें हमेशा इस बात का शिद्दत से एहसास रहता था कि वो अरब के सहराओं के रहने वाले हैं, वहाँ पैदा हुए थे, वहाँ उनका घर था, वहाँ उनके सारे घर वाले थे और उनकी शदीद ख्वाहिश थी कि वो किसी तरह से अरब वापस चले जाएं। एक दिन बच्चों, हज़रत शुएब रोमी रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने आका को किसी से बातें करते हुए सुना।
اور وہ ایک نصرانی یعنی عیسائی نجومی سے بات کر رہے تھے۔ نصرانی نجومی نے ان کے آقا کو بتایا کہ بہت جلد عرب کے شہر بکہ میں ایک شخص نبوت کا دعویٰ کرنے والا ہے، اور یہ وہی رسول ہوگا جس کا ذکر ہماری کتاب انجیل میں ہے۔ بچوں، یہ سن کر تو حضرت شعیب رضی اللہ عنہ کا عرب جانے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے کا جو شوق ہے وہ مزید جڑ پکڑ گیا۔ بہت شدید تڑپ ان کے اندر پیدا ہو گئی کہ میں کس طرح سے وہاں پہنچوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملوں۔ ایک دن حضرت شعیب کو غلامی کی زنجیر توڑ کر بھاگ نکلنے کا موقع مل گیا۔ بچوں، سفر کرتے رہے، بالآخر مکہ پہنچ گئے اور یہاں آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انتظار کرنے لگے۔ عربی زبان تو ان کو آتی نہیں تھی، لہٰذا مکہ کے لوگ جو ہیں وہ ان کو شعیب رومی کہنے لگے کہ بھی آپ روم کے ہیں، کیونکہ آپ کو رومی آتی ہے، روم کی زبان آتی ہے۔ مکہ آ کر حضرت شعیب رضی اللہ عنہ نے ایک سردار عبداللہ بن جدعان کے ساتھ تجارت شروع کر دی۔ تھوڑے ہی عرصے میں بہت مالدار ہو گئے، ذہین بھی تو بہت تھے نا۔ اب اکثر سوچا کرتے تھے کہ یہ آخری رسول کب نبوت کا دعویٰ کرے گا، کب میں اس سے ملوں گا، کب دیکھوں گا میں انہیں۔ بچوں، ایک دن ان کی قسمت جاگ اٹھی۔ یہ تجارتی سفر کر کے جب واپس مکہ آئے تو کسی سے سنا کہ محمد نے نبوت کا دعویٰ کر دیا ہے۔ یہ تو خوشی سے اچھلی پڑے، اور ان کو لوگوں نے بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو ایک اللہ پر ایمان لانے کو کہتے ہیں، شرک سے منع کرتے ہیں، عدل و انصاف قائم کرنے کو کہتے ہیں، اور نیک کاموں کو کرنے کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے منع کرتے ہیں۔ حضرت شعیب رضی اللہ عنہ نے فوراً پوچھا، کیا یہ وہی محمد ہیں جن کو آپ سب لوگ امین اور صادق کہہ کر پکارتے ہیں؟ سب نے کہا، ہاں، یہ تو وہی محمد ہیں۔ حضرت شعیب رضی اللہ عنہ نے بڑی بے صبری سے پوچھا، کہاں رہتے ہیں؟ بتایا گیا صفا کے پاس دار ارقم میں رہتے ہیں، لیکن ابھی نہیں، کیونکہ حضرت شعیب رضی اللہ عنہ تو فوراً ہی اٹھ پڑے کہ بس میں تو ملوں کسی طرح سے، بے تاب ہو گئے تھے ملنے کو۔ تو لوگوں نے کہا، دھیان سے جانا، قریش بکہ نے دیکھ لیا نا تو تمہارا جینا حرام کر دیں گے، ویسے بھی تمہیں تو عربی آتی نہیں ہے، تمہارے ساتھ تو بہت ہی برا سلوک کریں گے۔ بچوں، پھر کیا ہوا؟ کیسے ملے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور کس طرح ایمان لائے، یہ سب انشاءاللہ ہم اگلی دفعہ جانیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔